इंशाल्लाह बहुत जल्द समुंदर पार पाकिस्तानियों के लिए हम एक मुकम्मल नई पॉलिसी लाएंगे जिसमें उनके लिए खुशखबरी ये होगी कि हमारी तादाद भी बहुत बढ़ जाएगी और उनके जो मसाइल हैं वहाँ फंसे हुए हैं वो इंशाल्लाह बहुत जल्द ख़त्म हो जाएंगे। इसकी तफसीलात हम आपको कुछ रोज़ में पेश कर देंगे आपके सामने। और उस पॉलिसी से बहुत से जो हम ये बातचीत कर रहे हैं कि पाकिस्तानी फंसे हुए हैं वो मामला उस तरह का नहीं होगा। तो बहुत जल्द एक नई पॉलिसी जिसमें एक बड़ी खुशखबरी होगी हमारे समुंदर पार पाकिस्तानियों के लिए। अगली बात, कल से एक थोड़ी सी कन्फ्यूजन है जिसको मैं क्लियर करना चाहता हूँ। कल हमारी सिविल एविएशन अथॉरिटी ने पाकिस्तान की फ़िज़ाई हदूद को मुकम्मल तौर पे खोल दिया है सिर्फ आउटबाउंड परवाज़ों के लिए, यानी यहाँ से जो जहाज़ बाहर मुसाफिर ले जा रहे हैं उनके लिए। कल ऐसी रिपोर्टिंग चल रही थी कि शायद मुकम्मल तौर पे ओपनिंग हो गई है, ऐसा अभी नहीं है, मुमकिन नहीं है हमारे हेल्थ एक्सपर्ट्स की राय में। लेकिन जो यहाँ से जहाज़ जा रहे हैं, पहले मखसूस परवाज़ें थी PIA की और कुछ एक आध और एयरलाइन की, अब जो एयरलाइन आना चाहे खाली जहाज़ लेके आएगी, लेकिन यहाँ से जो पाकिस्तानी, जो फॉरेनर पाकिस्तान में बाहर जाना चाहे उनको अब इजाज़त होगी जाने की। इसी पस मंज़र में एक सवाल उठा कि इसका क्या मंतक है। तो मैं ये वाज़े कर दूं कि देखिए, हर फैसला हो रहा है, डॉक्टर ज़फ़र मिर्ज़ा ने अभी आपसे बात की कोविड के पस मंज़र में, तो ये अंदाज़ा लगाया गया, इस पे पूरा एक काम हुआ, तज्ज़िया हुआ कि कोविड के फैलाव का यहाँ कोई असर तो नहीं होगा अगर हम बाकी एयरलाइंस को आने दें और इस पैसेंजर ट्रैफिक को खोल दें। तो उसका जवाब है कि नहीं, क्योंकि उनका क्रू भी यहाँ नहीं उतरता और वो सिर्फ मुसाफिर यहाँ से बाहर जाते हैं। शुरू में मामला ये था कि दुनिया के बाकी एयरपोर्ट, बाकी एयरलाइनें बंद थी, तो कोई मंतक नहीं था खोलने का, क्योंकि ऐसी कोई ट्रैफिक आ ही नहीं रही थी और जितना हमारी रिक्वायरमेंट थी वो PIA अल्हम्दुलिल्लाह पूरी कर रहा था। या बाकी ममालिक को हमने इजाज़त दी थी कि अपना जहाज़ लाएँ और अपने शहरी यहाँ से ले जाएँ। अब वो मामला ख़त्म हो गया। और एक बात मैं और भी वाज़े कर दूं कि वज़ीर आज़म साहब बैलेंस की बात करते हैं, सेहत और इकॉनमी। तो हमारा जो एक इदारा है सिविल एविएशन अथॉरिटी, उसके तमाम जो रेवेन्यूज़ हैं, आमदन है, वो एयर ट्रैफिक से चलती है। तो अब हमें यह भी नज़र आ रहा था कि वो इदारा जो है मुश्किल में जाता जा रहा है, तो उन्होंने भी NCOC को दरख्वास्त की। तो ये तमाम चीज़ें सामने रखते हुए ये फ़ैसला हुआ कि इसमें वबा के फैलाव का कोई ख़तरा नहीं है। और अब बाकी दुनिया के ममालिक ने अपनी एयरलाइनें खोल ली, एयरपोर्ट खोल लिए, वो चाहते हैं कि वो यहाँ आएँ और पाकिस्तानियों को और फॉरेनर्स को बाहर ले जाएँ, तो इसलिए हमें उसमें कोई एतराज़ नहीं है। तो कल की अनाउंसमेंट सिर्फ आउटबाउंड फ़्लाइट्स के लिए थी, मुकम्मल तौर पे ओपनिंग के लिए नहीं थी। वो मैंने आपको बताया, हम नई पॉलिसी, जामे पॉलिसी ला रहे हैं। 1 जून से लेके 10 जून का जो अब पीरियड है, जो हमने अगला शेड्यूल जो है वो शाया किया है, उसमें लगभग 20,000 लोग पाकिस्तान वापस आएंगे, यानी हर रोज़ 2,000, यानी डबल जो अभी तक हम ला रहे थे उससे 2 गुना हमने उसमें इजाफ़ा कर दिया है अपनी पॉलिसी को देखते हुए जो पाकिस्तानी वापस आने हैं उनके लिए। मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि कुछ ऐसी बातचीत हुई है कि शायद हम सिर्फ 2, 3, 4 ममालिक से पाकिस्तानी ला रहे हैं। तो मैंने आपको कहा 55 से 60 ममालिक ऐसे हैं जहाँ से आए हैं, लेकिन हमारा जो असल मसला है वो खलीजी ममालिक का है। जो हमारा मज़दूर तबका, जो वो तबका जो अपने आप को सस्टेन नहीं कर सकता बग़ैर आमदन के एक दिन भी, वो मुत्तहिदा अरब अमारात और सऊदी अरब में सबसे ज़्यादा है। तो ये जो मैंने 1 जून से 10 जून का जिक्र किया, इसमें लगभग 8,000 के करीब लोग मुत्तहिदा अरब अमारात से और 4,000 के करीब सऊदी अरब से हम लाएंगे। मैं ये इसलिए मखसूस इन 2 ममालिक का जिक्र कर रहा हूँ कि हमारी एम्बेसियों पे बहुत प्रेशर आ रहा है, ख़ास तौर पे इन 2 ममालिक में। हमारे जो सफ़ीर हैं वो मुकम्मल कोशिश कर रहे हैं, नंबर बहुत ज़्यादा है, लेकिन ऐसा नहीं है कि हमारी तवज्जो इस मज़दूर तबके से हट गई है या हम उन पे फोकस नहीं कर रहे, बल्कि बाकी ममालिक की निस्बत यहाँ पे बहुत ज़्यादा फोकस हमारा है। और इंशाअल्लाह 33,000 आ चुके, लगभग 20,000 सिर्फ अगले 10 दिन में हम ला पाएंगे। ज़मीनी सरहदें हमारी उसी तरह ऑपरेट कर रही हैं जैसे पहले कर रही थी। चाइना का जो हमारा बॉर्डर है वो अभी बंद है, हिंदुस्तान से हमारा बॉर्डर बंद है, लेकिन हिंदुस्तान से भी हम 27 मई को 180 के करीब पाकिस्तानी वापस लाए हैं। एक स्पेशल अरेंजमेंट के तहत बहुत सा काम करके हमारे इदारों ने ये मुमकिन बनाया है कि ये तीसरी खेप आई है पाकिस्तानियों की हिंदुस्तान से। लेकिन एक और बात कल से और आज सुबह से बहुत मीडिया पे आ रही थी, वो है हमारा वस्ती बॉर्डर। तो मैं ये वाज़े कर दूं कि अफ़गानिस्तान से हमारा तोरखम और चमन का जो बॉर्डर है
اور تافتان، وہاں پہ پوری ارینجمنٹ موجود ہے، دونوں ہمارے مسافرین اور جو وہاں سے گڈس ٹریفک یعنی تجارت۔ افغانستان کی حکومت کے ساتھ مل بیٹھ کے پاکستان اور افغانستان کی حکومت نے ایک فیصلہ کیا تھا، اس کے مطابق ہم نے افغانستان کی ریکویسٹ پہ انسانی ہمدردی کے ناطے تجارت کی اجازت دی تھی کچھ ہفتے پہلے۔ اس میں صرف سسٹیننس آئٹم الاؤڈ تھے، یعنی وہ آئٹم خوراک کے یا وہ چیزیں جو افغانستان میں بہت اشد ضرورت تھی، جو افغانستان کی حکومت نے ہم سے اس کی ریکویسٹ کی اور ہم نے ایک ایکسیپشن کر کے وہ کھول دیا۔ اس کے بعد اس میں اضافہ ہوا، افغان ٹرانزٹ ٹریڈ جو ہے، جو افغانستان کی ضرورت ہے اور ہم نے بین الاقوامی ایک ارینجمنٹ کے تحت وہ الاؤ کیا ہوا تھا کرونا سے پہلے، وہ ہم نے پھر کھولا کسی حد تک۔ پھر اس میں جو نیٹو کی سپلائز جاتی تھی، آپ کو معلوم ہے وہاں امریکی اور باقی اور جو انٹرنیشنل پریزنس ہے ان کی کچھ سپلائز تھی، خوراک وغیرہ وہ جاتی تھی اس کے لیے۔ اور پھر اس کے بعد کچھ بائی لیٹرل تجارت جو یہاں سے ہمارے ٹرک افغانستان جاتے تھے۔ یہ ایک پوری ارینجمنٹ کے تحت افغانستان کی حکومت کی ریکویسٹ پہ یہ ہم نے پروپوزل آیا تھا، وہ مانا، اور اس کے مطابق طورخم اور چمن سے 6 دن ٹرک جو ہیں یہاں سے پاکستان سے وہاں جا پا رہے ہیں، 200-250 ٹرک روزانہ دونوں کراسنگ سے گئے ہیں کچھ دن۔ اور اس کے بعد جو ہمارے مسافرین کا معاملہ ہے، اس میں ہفتے کے روز پاکستانی وہاں سے جو افغانستان میں پھنسے ہوئے ہیں یا ایران کے بارڈر پہ بھی وہ واپس آ سکتے ہیں، 500 لوگ طورخم سے اور 300 چمن سے۔ اس میں وضاحت کی ضرورت یہ ہے کہ ہماری ایک مجموعی پالیسی ہے کہ اس وقت تک ہم صرف سٹرینڈڈ پاکستانیز کو واپس لا سک رہے ہیں، کیونکہ ہماری کووڈ پروٹوکولز ہیں، ہم نے ٹیسٹ کرنا ہے، قرنطینہ کا انتظام کرنا ہے، جو ٹرک بھی جاتے ہیں وہ ڈس انفیکٹ ہوتے ہیں، اس کے بعد اس کا ایک پورا پروسیس ہے تاکہ وبا کا پھیلاؤ ہماری سرحدوں میں نہ آئے باہر سے۔ تو پاکستانی جو وہاں سٹرینڈڈ ہیں ان کو ہم واپس لا رہے ہیں، جو افغان شہری یہاں سے جانا چاہتے ہیں ان کو بالکل اجازت ہے، اور بلکہ ہم نے فیسیلیٹیٹ کیا ہے۔ کئی ایسے دن تھے جب وہ بارڈر جو ہے پیڈسٹرینز کے لیے نہیں کھلا تھا، خاص طور پہ کھول کے ہم نے ان کو فیسیلیٹیٹ کیا، اور ہم کرتے رہیں گے جتنے افغانی شہری یہاں سے پاکستان سے واپس جانا چاہتے ہیں۔ پاکستانی سٹرینڈڈ کی بات بھی ہو گئی، لیکن اس کے علاوہ اس وقت ہمارے پاس ایسی کیپیبلٹی، ایسی کیپیسٹی نہیں ہے کہ ہم اور کسی کو الاؤ کر سکیں کہ پاکستان میں آئیں۔ ایسے ٹورسٹ یا کوئی تھوڑی دیر کے لیے آنا چاہتے ہیں، وہ ابھی ہم نے اجازت نہیں دی اور نہ ہی وہ ہمارے لیے ممکن ہے۔ یہ بات درست ہے کہ ہم انٹرنلی ایک پالیسی پہ بات کر رہے ہیں کہ آخر وہ لوگ جو یہاں پہ پاکستان میں مستقل کسی پلانٹ پہ ہیں، کوئی بزنس چلاتے ہیں، جن کے پاس پراپر ویزے ہیں، جن کے پاس پاسپورٹ بزنس جو ویزا ہم دیتے ہیں لانگ ٹرم وہ ہیں، تو ان کی بات چیت ہو رہی ہے، اور اگر اس میں کوئی ہمیں حل نکالنا ہے تو وہ جلد ہی ہم اس کی کوشش کر رہے ہیں۔ لیکن اس کے علاوہ ایک پیسنجرز جو پاکستان آئیں 1 دن کے لیے، 2 دن کے لیے، وہ ابھی ہم نے نہ اجازت دی ہے نہ ہم دے سکتے ہیں۔ اور اسی طرح اگر ہم نے جو ارینجمنٹس کی ہوئی ہیں اپنے لینڈ بارڈرز پہ، چین کے ساتھ ہم بات چیت کر رہے ہیں، ایران کے ساتھ بات چیت ہوئی ہے، آپ کو معلوم ہے وہاں پہ بھی تجارت چل رہی ہے کسی حد تک، اگر کوئی تبدیلی لانی ہے تو دونوں حکومتیں بیٹھ سکتی ہیں اور بالکل ہم وہ کر سکتے ہیں۔ لیکن ابھی کی ارینجمنٹ میں وضاحت یہ کرنا چاہتا ہوں کہ ہم نے افغانستان حکومت کی ریکویسٹ پہ جو ارینجمنٹ کی ہے وہ اسی طرف جو ہے اس کے فوائد بھی جا رہے ہیں اور اسی پالیسی پہ ہم چل رہے ہیں، اور ابھی جو ہمیں نظر آ رہا ہے وہی پالیسی کنٹینیو کرے گی جب تک یہ کووڈ کا معاملہ کچھ ٹلتا نہیں اور ٹھنڈا نہیں ہوتا۔ تو یہ میں وضاحت دینا چاہ رہا تھا کہ ہم تجارت جاری رکھے ہوئے ہیں، ہم پیسنجرز پاکستانی بھی واپس لا رہے ہیں، اگر کسی نے جانا ہے تو اسپیشل کیسز میں ہم جانے بھی دے رہے ہیں، وہ ارینجمنٹ پوری طرح مکمل اسی طرح چل رہی ہے۔ لیکن جو ہم ایئر پالیسی میں بات کر رہے ہیں کہ ہم نے اور لوگ بڑھا دیے، شاید تبدیلی بھی انشاءاللہ جلد آئے گی، وہ فی الحال لینڈ بارڈرز پہ لاگو نہیں ہے۔ ہماری زمینی سرحدوں کی جو کیپیسٹی ہے اس کے مطابق جو کچھ ہم اس وقت کر سکتے ہیں، جو ٹریڈ فلو ہے، جو مسافرین کا فلو ہے، وہ اتنا ہی ہے جتنا ہم افورڈ کر سکتے ہیں، اور آبویسلی بات چیت کے ذریعے جو بھی اور اگر ہمیں کوئی اور چیزیں تبدیل کرنی ہے تو وہ ہم بات کرتے رہیں گے۔ آپ کی توجہ کا بہت شکریہ۔ Find more news reports of this event, log on to exponews.com.pk.